जी उठा पाकिस्तान में एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आप अपने ख्वाब पूरे करना चाहते हैं? हाँ, यकीनन हर कोई चाहता है कि वो अपने ख्वाबों को पूरा करे, उसका मुकम्मल उसकी तकमील हो और उनको हकीकी कर ले। लेकिन कैसे होगा मुमकिन? क्या करना चाहिए इसके लिए? अक्सर लोगों के ख्वाब होते हैं, वो ख्वाब तो देखते हैं लेकिन वो कहते हैं ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता? सब कुछ हो सकता है, लेकिन कैसे होगा? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, पहले तो मैं उनका तारुफ करवा दूं। मेरी लेफ्ट हैंड साइड पर ज़ोबिया मोतीवाला है जो डिज़ाइनर है और मोटिवेशनल स्पीकर भी है। उनकी अपनी लाइफ के हवाले से पूछेंगे इन्होंने अपने ख्वाब कैसे पूरे किए। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? वालेकुम सलाम, थैंक यू नासिया फॉर कॉलिंग मी ऑन द शो। एनी टाइम। और हमारे बहुत ही फेवरेट माइंड साइंस स्पेशलिस्ट हैं, आप तो उनको जानते ही हैं। आप जो भी आपका कोई प्रॉब्लम होता है, जब वो मोहम्मद इमरान की तरफ आता है तो ऑटोमेटिकली आप कहते हैं ओ इमरान साहब ने बिल्कुल सही बात कही है, ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा हमें करना भी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? बहुत बहुत अच्छा लगा आप मेरे शो में आए। मुझे ऐसा हो ही नहीं सकता, मैंने कहा कि मैं शो में कोई टॉपिक लेकर और आप ना मौजूद ना हो, क्योंकि आपकी बातें जो है ना वो मैं खुद भी स्टूडेंट बन के सीख रही होती हूँ अभी तक। कभी कभार ऐसा होता है ना, कोई बात मुझे भी मोटिवेशनल बोलनी पड़ती है ना, तो मैं वो इमरान साहब के अल्फाज जो है ना दोहरा रही होती हूँ अभी तक। वो मैं देखे, वो एक बात है, तस्वीर के दो रुख होते हैं हर जगह पे वो यूज़ कर रही होती हूँ। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, एक चीज़ है कि हम अपने ख्वाब देखते हैं और अगर हम ओवरऑल देखें तो एक चीज़ ये है कि जो आप सोचोगे वही होगा। ख्वाब जो देखोगे वो होगा, लेकिन वो पूरा होने तक क्या किया जाए, कहाँ पर हम लोग मिस कर देते हैं चीज़ें, वो भी बताएं, और पूरा कैसे करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो जो भी चीज़ आज इस्तेमाल कर रही हैं आप, जो आपने कपड़े पहने हुए हैं, जो फ़ोन आपके हाथ में है, जिस टेबल पे हम बैठे हुए हैं, ये एक वक्त में ख्वाब था किसी का, एक वक्त में ख्याल था किसी का। किसी को ख्याल आया, उसके बाद कोई काम शुरू हुआ और फिर वो एक बहुत प्रोसेस के बाद अब इस आरामदेह कुर्सी के ऊपर आ गया। तो इसका मतलब है कि किसी दरख्त के तने की छाल के ऊपर कोई शख्स बैठा हुआ था और उसको ख्याल आया कि बहुत देर हो गई है और उसके पुश्ते मुबारक में कुछ दर्द हो रहा है, कुछ न चीज़ आरामदेह होनी चाहिए। हाँ, ऐसे ही है ना। उसने लकड़ी को जो है वो रंदा लगाया होगा, कुछ फ्लैट किया होगा, इसके बाद फिर इसी तरह कुछ कपड़ा आया होगा, फोम आया होगा, चेयर आया होगा, इलेक्ट्रॉनिक, ऐसे ही हुआ होगा ना। इसका मतलब ये कि हम जो भी चीज़ का अगर आगाज़ देखेंगे वो ख्याल है। खालिक के कायनात को भी एक ख्याल आया था जिसके बाद इसने कायनात तश्कील दी। तो हम स्टार्ट वही है। किन लोगों का ख्याल सिर्फ ख्याल ही रहता है, ख्वाहिश ही रहती है और कुछ अमल की दुनिया में आ जाते हैं। कैसे होता है? इसका मतलब कुछ प्रोसेस होगा ना। देखिए, कानून कशिश ये कहता है कि आप अट्रैक्ट करते हैं जहाँ पे आप तवज्जो देते हैं, यू अट्रैक्ट व्हाट यू फोकस ऑन। अब ये स्टार्ट है, ये सिर्फ एक स्टार्ट है। यानी अगर आप सोचेंगे नहीं तो होगा कैसे? अब कहते हैं यार इस कौम की हालत कैसे बदलेगी, सोच ही नहीं रही है। जब कौम कुछ तो सोच तो रही नहीं है, तो अल्लाह हालत नहीं बदलता उसका जो अपनी हालत नहीं बदलता है। इसका मतलब है अमल की दुनिया के अंदर जब तक नहीं आएंगे, जब तक ये ख्वाब ख्वाब ही रहेगा, ख्याल ख्याल ही रहेगा। अल्लामा इकबाल का भी ख्वाब था पाकिस्तान बनेगा, तो वो फिर उसके लिए फिर काम शुरू हुआ ना उसके। देख लीजिए, और ये भी होता है कि ख्वाब किसी का होता है और तकमील किसी और के ज़माने में होती है। यही जो आपने कहा ना कि पता नहीं कौन बैठ के सोच रहा होगा, कहाँ पर कब सोचा था, तब हम यहाँ तक जो है वो पहुँचे। तो अगर इसको हम स्टार्ट्स की बात करें तो ख्वाब का अमल तक होना, ख्याल का तकमील तक जाने के लिए अमल है बीच में। अब उस अमल के ऊपर ज़ाहिर प्रोग्राम में बहुत सारी बात होगी कि उस अमल को कौन से लोग, बहुत सारे अमल बहुत करते हैं लेकिन कामयाब नहीं होते, तो आखिर अमल के अंदर कौन सी खामी रह जाती है, कोताही रह जाती है, और कौन से लोग हैं कि जो अमल करते ही नहीं है और समझते हैं कि शायद खुद ब खुद हो इसमें हम बिल्कुल बात करेंगे ताकि थोड़ा सस्पेंस भी रहे। और अब मैं आऊँगी ज़ोबिया की तरफ। ज़ोबिया, ये बताइएगा कि आपका अपना भी एक होगा ना, सोचा तो होगा कि मैंने ये करना है, शुरू से यही सोचा था कि मैंने डिज़ाइनर बनना है, या कुछ और भी पहले सोच आई थी कि मैं ये काम करूं या ये काम करूं, लेकिन काम करने की सोच आई? जी, मेरे हिसाब से इंडिपेंडेंट हर एक को होना चाहिए। हमारी सोसाइटी में बहुत ज़रूरी है कि औरतें भी इंडिपेंडेंट हों। तो मेरा हमेशा से ये था कि मैं बिज़नेस ओरिएंटेड हमेशा से थी। व्हेन आई वाज
ان یونیورسٹی آلسو میں نے انفارمیشن ٹیکنالوجی کیا ہے بیچلرز، لیکن میں نے اس میں آگے نہیں ماسٹرز نہیں کیا، لیکن میں ہمیشہ سے کپڑے بنانے کا مجھے شوق تھا. تو اینڈ آئی واز آلویز بزنس اورینٹیڈ. سو مطلب وہی بات ہے کہ آپ نے فرسٹ اسٹیپ یہی ہوتا ہے کہ آپ پہلے سوچیں کہ آپ کو کرنا کیا ہے. دوسرا آئی فیل کہ آپ کی جو ہابی ہوتی ہے نا، اگر آپ اس کو اپنا بزنس یا اپنا ورک بنا لیں تو وہ آپ کے زیادہ دیر تک، یعنی کہ آپ انٹرسٹڈ رہتے ہیں اس کے اندر. اچھا یہ جو سوچ آئی تھی، یہ پہلے سوچ آئی تھی کہ میں نے ڈیزائننگ ہی کرنی ہے، یا لوگوں سے مشورہ لیا تھا تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ فیلڈ زیادہ اچھی ہے، یا پیشن تو تھا ہی تھا، ہابی تھی جی، لیکن یہ سوچ کہ مجھے صرف ایز اے بزنس لے کر آنا ہے؟ ہاں اصل میں سوچ جی میرے ہمیشہ سے بزنس کا انٹرسٹ تھا. مطلب جو بزنس میں جاؤں گی یہ مجھے نہیں پتا تھا اوبیسلی. مطلب مین تھا کہ مجھے بزنس کرنا ہے، خواب ہمیشہ بزنس کرنے کے. جی ہم میمن ہیں تو ہم بزنس کرتے ہی ہیں. سو اینی ویز تو دا تھنگ از کہ ہمیں بڑا مجھے تھا ہمیشہ سے انٹرسٹ، اور میں نے ہمیشہ سے سوچا تھا کہ میں کوئی ایسی چیز کروں گی جو کہ میں آگے جا کر بزنس. ہم جب اس وقت پڑھ رہے تھے تو اتنی فیشن ڈیزائننگ سکولز وغیرہ یہاں پر نہیں تھے. تو ہم نے مطلب وہ یہ، اور میرے پیرنٹس کا یہ تھا کہ بھائی کوئی ڈگری لے لو اور یہ کر لو ہوتا ہے کریٹو فیلڈز میں جب آپ جانے والے ہوتے ہیں تو آپ کے پیرنٹس سوچتے ہیں کہ کریٹو آرٹسٹ بنو گے کیا فائدہ ہے، یہ کرو گے کیا فائدہ ہے. تو ٹھیک ہے وہ ہابی ہے وہ سائڈ پہ رکھو، پہلے کوئی ایک ڈگری کر لو اور اس کے بعد. تو وہی چیز تھی میرے ذہن میں بھی کہ میں ایک ڈگری کر لوں، کمپلیٹ کر لوں، اور اس کے بعد جو ہے وہ میں اپنی ہابی کو پرسو کروں. انفارمیشن ٹیکنالوجی. اچھا اوکے. لیکن پھر یہ کہ لیکن آپ نے ڈیزائننگ میں پھر آپ ایز اے بزنس اس کو لیا؟ جی ایز اے بزنس لیا. اور اپنی میں نے جو آپ کہہ رہی ہیں کہ لوگوں سے ایڈوائس لینا وہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ آپ کی بزنس میں صرف کریٹو سائڈ نہیں ہوتا ہے نا، آپ کا ایک فائنینشیل سائڈ بھی ہوتا ہے. تو آپ کو ضروری ہے کہ آپ 2-4 لوگوں سے مشورہ کریں اور پھر آپ آگے بڑھیں. لیکن مین جو ہے وہ جو آگے بڑھنے کی جو سوچ ہے اور جو آپ کے اندر پیشن ہے یا آپ کو کرنا ہے وہ آپ کو خود ہی کرنا ہے. اچھا گیو اپ کیا تھا شروع کرنے سے پہلے بزنس کے؟ نہیں میں نہیں کر سکتی شاید، یا پھر شروع میں جا پہ اتنی ہنڈرنسز آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تو کہیں پر یہ ہوا تھا کہ اب میں بزنس کو آگے کنٹینیو نہیں کر سکتی ہوں؟ ایکچولی ہنڈرنسز اور ہرڈلز دیکھیں کوئی بھی چیز آپ دنیا میں کریں گے نا اس میں آئیں گی. آپ جاب بھی کر رہے ہیں نا، پازیٹیو آپ نے 9 to 5 بھی اگر آپ جاب کر رہے ہیں، آپ منڈے کو یا وینسڈے کو کہیں گے یار میں نہیں کر رہی یہ جاب، میں تھک گئی ہوں اس جاب سے. تو وہ اس لیے نہیں آتی کہ آپ جو ہے نا وہ ہرڈلز آ رہے ہیں، وہ اس لیے آتی ہے کیونکہ چیزیں مونوٹونس ہو جاتی ہیں جب آپ بور ہو جاتے ہیں ایک ہی چیز کر کے. اسی لیے میں کہہ رہی تھی کہ جب آپ ایک ہابی کو اپنا بزنس بناتے ہیں تو آپ ساری زندگی آپ نے گیو اپ نہیں کیا کیونکہ آپ کی وہ ہابی تھی اور آپ کا پیشن تھا. بالکل. تو کیونکہ وہ انٹرسٹ ڈیولپڈ رہتا ہے تو آپ گیو اپ ایزیلی نہیں کرتے. جب آپ 9 to 5 جاب اگر کرتے ہیں ٹھیک ہے، اگر آپ کوئی ایسی جگہ پہ کر رہے ہو جہاں آپ کا شوق ہو، آپ کا انٹرسٹ ہو، تو آپ زیادہ دیر تک اس چیز کو کنٹینیو کر سکتے ہیں وداؤٹ گیٹنگ بورڈ. So that's what I'm saying کہ کوئٹ کرنے کا ریزن صرف ہرڈل اور مصیبت یا ٹربل نہیں ہوتی، آپ کے ڈفرینٹ ایشوز ہوتے ہیں. عورتوں کے لیے تو ویسے ہی کافی ایشوز ہوتے ہیں کیونکہ آپ کو ملٹی ٹاسکنگ کرنا ضروری ہے آفٹر سرٹن ایج، کیونکہ آپ کا کریئر ایج اینڈ یور پرسنل لائف کے مطلب آپ کی چائلڈ بیئرنگ اینڈ یور شادی اینڈ آل از ایٹ دا سیم لیول. جس ایج میں آپ اپنا کریئر بنا رہے ہوتے ہیں اسی ایج میں آپ کی شادی بھی ہو رہی ہوتی ہے، بچے بھی ہو رہے ہوتے ہیں، بچے بھی بڑے ہو رہے ہوتے ہیں، گھر کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے. سو ملٹی ٹاسکنگ از ویری امپورٹنٹ، اور جس کی وجہ سے یہ جو ٹربلز اور ہرڈلز آتے ہیں اس کی وجہ سے کافی عورتیں اپنا بزنس یا اپنا کام یا جہاں بھی وہ کام کر رہی ہیں وہ چھوڑ دیتی ہیں. بالکل. اچھا ہر ایک میں اتنی اسٹرینتھ جو ہے وہ نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ جو وہ اپنے خواب پہ پکا ہو گیا نا تو پھر تو وہ یہ ساری چیزیں پوری کر لیتا ہے. کچھ ایسے پوائنٹرز کہ پہلے میں نے تو خواب دیکھ لیا، اب وہی والی بات ہے کہ کائنات اس کو جو ہے وہ آپ کے لیے آپ کے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہے، لیکن وہ کون سی ایسی چیز ہے جب آپ کے خواب نہیں پورے ہو رہے ہوتے یا ہو پاتے اور آپ گیو اپ کر دیتے ہیں؟ کیا گیو اپ از اے مین پرابلم یا پورے نہیں ہو رہے یہ پرابلم؟ خواہش ادھوری ہوتی ہے، خواہش کے اندر شدت نہیں ہوتی. مطلب جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہاف ہارٹیڈ شروع ہوتے ہیں، ہو گیا
चलो करके देख लो, अच्छा वो भी देखो कर रहा था, कुछ तो करना चाहिए, चाहिए। नहीं है उस चीज में, वो अपना 100% उसमें नहीं है। देखिए डिज़ायर जो है ना उसको बड़ा एक्सक्रूशिएटिंग होना चाहिए। दुनिया में जिसने कोई काम किया है ना वो नॉर्मल लोग नहीं होते, दे हैव, वो अलग हट के होते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा आप नॉर्मल होते हैं या पागल होते हैं, लेकिन वो हट के होते हैं, वो ज़रा धुन के पक्के होते हैं। दुनिया उनका मजाक भी उड़ाती है, कहते हैं बेवकूफ़ है, सारी ज़िंदगी इसी में लगा हुआ है, लगी हुई है, पता नहीं क्या हासिल होगा। ज़्यादातर इनकरेज करने वाले लोग नहीं मिलते हैं आपके इन्वायरमेंट, और सबसे ज़्यादा तो आपको डिस्करेज वाले आपके घर से शुरू होते हैं। तू तो रहने ही दे, दोस्त भी अब वही करीब मुझे कहते हैं ना क्या तुम बार-बार मेकअप सीख के करोगे, मैंने कहा क्या मतलब है, आई जस्ट वांट टू अपग्रेड। और बात दफा ये भी होता है कि वो भी राय देते हैं जिनका कोई जो अहले राय नहीं होते, यानी ये भी एक अलमिया है कि वो भी राय दे रहा है जो कि अहले राय नहीं है, यानी आपको कोई ताल्लुक नहीं, आपको कुछ अता पता नहीं है, लेकिन फिर भी आप राय दे रहे हैं। देखिए अगर मैं ये कहता हूँ कि मैं दुआ कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला जो है वो मेरे बच्चे को सेहत अता फरमा दे, ठीक है। अब एक कोई मुझे कहता है यार मेरे बच्चे बीमार है, दुआ कीजिएगा, उस मेरी अपने बच्चे की दुआ और उस किसी के बच्चे की दुआ में शिद्दत में कमी होगी ना। यही वो शिद्दत आपको फील करनी है जहाँ से अपने लिए, अपने ख्वाबों के लिए, अपने ख्वाबों के। ठीक है, हमारे साथ कॉलर हैं, उनसे भी बात करते हैं, पूछते हैं कि वो क्या जानना चाह रहे हैं, पूछना चाह रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाजिया कैसी हैं आप? जी ठीक ठाक है, या आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप तो सुबह सुबह में एनर्जी देती है माशाल्लाह। और फिर आपके दोनों मेहमानों को सलाम हो। और डॉक्टर इमरान, बहुत तवील अरसे से मैं इनको देख रहा हूँ माशाल्लाह, हमारे लिए तो उस्ताद का दर्जा रखते हैं। और डॉक्टर साहब की सबसे बड़ी खूबी है कि ये रूहानियत को भी समझते हैं और दुनियावी मामलात को भी बहुत बैलेंस लेके चलते हैं। तो हम एक शफीक उस्ताद की तरह मैं इनको मानता हूँ। अच्छा, क्योंकि बात ये हुई कि बाकी आदमी का कोई पैशन होना चाहिए, गोल होना चाहिए, तो वो तभी वो किसी एम को हासिल करने के लिए तगोदो करेगा। लेकिन बात ये कि डॉक्टर साहब कुछ चीजें ऐसी होती है कि आप क्या रियलिस्टिक ख्वाब देखते हैं या नहीं देखते हैं। अगर आप ऐसा गोल सेट कर लेते हैं जो आप अचीव नहीं कर पाते और आप एक ऐसी दौड़ में शामिल हो जाते हैं जिसका कोई नेवर एंडिंग रेस है, तो उस बारे में कुछ फरमाइए। दूसरी बात ये कि आजकल के दौर के अंदर जो हमारे जो नामसाइल हालात हैं उसके अंदर रहते हुए एक बच्चा अगर कोई अपने गोल अचीव करना चाहता है तो इट्स वेरी हार्ड, क्योंकि वो उस लेवल पे पहुंचते पहुंचते उसके साथ बहुत कुछ ऐसा हो जाता है कि वो मायूस हो जाता है। तो उस मायूस बच्चे को बाहर निकालने की, इस मायूसी से आप क्या कहना चाहते हैं? दिस इज माय क्वेश्चन। ठीक है जी, बिल्कुल, बहुत अच्छा आपका क्वेश्चन है, और ये मैं क्वेश्चन करने ही वाली थी लेकिन आपने कर लिया, ये बहुत अच्छी बात है। तो ये क्यों ना सवाल हम ब्रेक के बाद लें, ठीक है? ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे। स्टे विद अस। और जी वेलकम बैक। और ब्रेक के दौरान जो हमारी बातें हो रही थी ना, बड़ी इंटरेस्टिंग थी। बताती हूँ कि हम अपने ख्वाबों की हकीकत की बात कर रहे हैं, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब से कि अपने ख्वाब तो शादी के भी ख्वाब होते हैं, कितने लोगों के ख्वाब होंगे कि वो शादी भी करे, कितने लोगों के होंगे कि उनके अलावा फिर चल रहे होंगे, कह रहे होंगे मेरी से शादी हो जाए, तो वो भी शिद्दत ही हो जाती है ना। देखिए मैंने कहा ना, जो हम देखेंगे वो हमें मुतवज्जो करेंगे। हम बचपन में जिस वक्त ये फिल्में आई पड़ोसी मुल्क की, और उस वक्त VCR बैंड था, तो जब आपके पास इस तरह की फिल्म आती है तो आप और शौक से देखते हैं ना। जब कोई चीज़ जब जिस पर पाबंदी होती है, इंसान की फितरत उसकी तरफ ज़रूर जाता है वो। तो उस वक्त जब देखते थे कि यार ये पिकनिक होती है, कॉलेज यूनिवर्सिटी के लोग बाहर जाते हैं, घूमने जाते हैं, तो अगर आप 9-10 के अंदर उस वक्त जो बच्चे होंगे उनके लिए तो बड़ी आइडियलाइजेशन होगी ना यार, कि यार ऐसे भी कॉलेज होते हैं जहाँ पे आप बाहर जाते हैं और घूमते हैं और फिरते हैं और पिकनिक होती है और ओवरनाइट स्टे होता है और ये होता है। अच्छा, उस टाइम के ऊपर वाकई आज से 40 साल पहले वो ख्वाब था, लेकिन अभी तो अभी हकीकत बहुत आसानी से बन जाता है। तो होता ये है कि आप जब जो चीज़ आपको देखेंगे ना वो आपको अट्रैक्ट करेगी और आप ज़रूर चाहेंगे। ऐसा नहीं हो सकता ना चलती हुई एक महंगी गाड़ी आपको अट्रैक्ट ना करे, किसी का अच्छा लिबास, किसी के अच्छे कपड़े, किसी की अच्छी चीज़ें पहनने। तो उस पे क्या होता है कि जब इतनी शिद्दत होती है और फिर शादी नहीं होती, जो हम कह रहे हैं ना सोच से चलते हैं। नहीं, वो शिद्दत जो है वो देखिए, एक होती है मुझे हासिल करना है, बस मुझे हासिल करना है। आज आप पूछे किसी बच्चे से, आज का बच्चा इतना समझदार है, मैं स्कूल्स में भी जाता हूँ, कॉलेजेस में भी लेक्चर्स के लिए जाता हूँ, उससे आप पूछेंगे ना हीरो बनेगा या विलन, तो कहेगा विलन। क्योंकि विलन को तो सब कुछ मिलता है, हीरो आखिर तक रोता रहता है, पता नहीं मिलेगा। ये नई जनरेशन सोच रही है ना, यानी विलन जो है उसको तो हर चीज मिलेगी, राइट? जो चीज चाहिए उसको ले जाएगी, नहीं तो उठा के ले जाएगा वो, ऐसे ही नहीं तो उठा के ले जाएगा। हीरो आखिर तक रोता रहेगा, शायद मिले शायद ना मिले, वो भी पता नहीं, वो भी हो सकता है मारी दे हीरो को,
राइट, ऐसा हो सकता है हीरो को मार ही दे, तो वो कह रहे हैं यार जो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन आ गया ना, मुझे चाहिए मुझे चाहिए मुझे चाहिए। तो अगर आप इवन शादी की बात भी देखें, ऐसे बहुत सारे पागल दीवाने हमने बहुत जल्दी मेल्ट भी होते हुए देखे। अच्छा, मतलब दीवाना नहीं होना किसी भी चीज में, मेरा सवाल ये है, फोकस होना है, वो भी अगर किसी और की हुई तो मुंह पे तेजाब फेंक दूंगा, ये क्या मोहब्बत हुई? ये क्या मोहब्बत हुई? आपने खराब कर दिया चीज, ऐसा ही है ना। फोकस को आपने तो इसका मतलब ये है कि ये नेगेटिव कर दिया। ये इसको हम मोहब्बत तो नहीं कहेंगे, इसको हम हविस कहेंगे। हविस के पीछे आदमी भागता है ना, कि कोई कानून नहीं मानूंगा, कोई इखलाकियात नहीं मानूंगा, वो तो आपका हविस हो गई ना, वो तो हविस हो गई, वो शिद जो हो गई। लेकिन यही है ना जो सवाल पूछा था, मैं चाहूंगी थोड़ा सा उस पे इनपुट पहले जो है आप भी दे दें, उसके बाद फिर डॉक्टर साहब भी देते हैं ना जी, या के सवाल के हवाले से कि एनर्जीज जो हैं वो आई थिंक काफ़ी अर्ली एज से, हर चीज़ की एक स्टेज होती है, हर चीज़ का एक फेज़ होता है। आई थिंक इतनी अर्ली एज से अगर आपके अंदर, जैसे वो ख्वाब का कह रहे थे कि अगर ऐसा ख्वाब है आपका जो पूरा भी ना हो सके, तो बिल्कुल ही एकदम ही आउट ऑफ फोकस जाके अब एकदम से आप बोल दें कि मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा बड़े होकर। सो आई मीन दैट इज़ नॉट अ रिलेटिव ड्रीम। आई मीन रिलेटिव ड्रीम ये होता है कि मैं आगे जाके मुझे ये प्रोफेशन में आगे बढ़ना है, या मुझे अपनी ज़िंदगी में फ़लानी चीज़ करनी है। मतलब आपकी पर्सनालिटी के हिसाब से, आपके करियर के हिसाब से ये फोकस बच्चों के अंदर ज़्यादा होना चाहिए। अनरियलाइज्ड ड्रीम्स जो होते हैं, वो अजीब से ड्रीम्स भी कभी होते हैं लोगों के और बच्चों के खासकर। दैट इज़ वेयर पेरेंटिंग कम्स इन। इस पर मैं बिल्कुल डॉक्टर साहब से सवाल करूँगी। आई थिंक ट्रम्प ने ख्वाब देखा था या ओबामा ने कि मैं प्रेसिडेंट बनूंगा? बहुत सारों के इस तरह के, बहुत सारे ऐसे ख्वाब थे। तो उन्होंने जब ख्वाब देखा तो वो भी उनके पूरे हुए, लेकिन एक टाइम बाद। अच्छा, कॉलेज से बात करते हैं, फिर इस पर भी बात करते हैं कि क्या इतने बड़े बड़े ख्वाब देखने के बाद भी पूरे हो सकते हैं? कि आप जी वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहे हैं, प्रेसिडेंट बनने का। अच्छा जी, हमारे से कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, मैं सनत करता कराची से, और आपका प्रोग्राम अच्छा है। इमरान साहब बहुत अच्छा बता रहे हैं कि तसव्वुर, वो जो एक बड़े मशहूर शायर ने कहा है कि मैं ऐसे शख्स को कैसे जिंदों में शुमार करूं जो सोचता भी नहीं, ख्वाब देखता भी नहीं। तो ख्वाब देखना तो बहुत अच्छी बात है, तसव्वुर में अपनी कामयाबी का लाना। अपने आप को स्टूडेंट ये सोचे कि मैं अपना तालीम मुकम्मल करके एक अच्छी पोजीशन पे खड़ा हूँ, जॉब है और फिर सक्सेस मिल रही है, प्रोग्रेस है, गाड़ी है, बंगला है, अच्छी फैमिली है। लेकिन मेरा सवाल ये है डॉक्टर साहब से, हमारे माहिर हैं, प्रोफेसर हैं, तालीम से भी बड़ी खिदमात हैं, कि ये सब करने के लिए एक ट्रैक पे खास लाना पड़ता है। जैसे फसल उगाने के लिए जमीन जरखेज होती है, ये ख्वाब भी तो हर कोई नहीं देखता। उसके लिए कौन से अमाल है, कोई दुआ है, इबादत है, कोई अपने अंदर क्या तब्दीली, कौन सी ऐसी सोच है लेकर आए जो जिसमें इंसान जो है ना वो फोकस रहे। जी ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। जी डॉक्टर साहब, दोनों सवालों के जवाब। देखिए, पहले वाला जो सवाल था उसमें तो मेरी बहन ने कुछ इस पर इनपुट भी दे दिया कि हकीकत पसंदी जो है वो बहुत ज़रूरी है। ख्वाब आता है जोश में, अवल होता है होश में। तो अब आपका जब अगर आप सिर्फ जोश में रहेंगे और होश खो बैठेंगे और खाली होश में हर वक्त रहेंगे तो फिर वो ख्याल भी नहीं आएगा। मतलब हर चीज़ का अगर मैं कैलकुलेशन करूँगा तो वो हर चीज़ की लॉजिक नहीं होती। हर चीज़ के ऊपर अगर आप कैलकुलेशन करेंगे, अभी आपने रिश्तों की बात की थी, अगर हम सारे फिल्टर लगाते रहें, जो कि अनफॉर्चुनेटली बच्चे ऐसा कर रहे हैं, तो आखिर में कुछ बचता ही नहीं है। इतने फिल्टर हैं चेक करने के, तो बहुत सारी चीज़ें आपको ऑब्वियसली एक्सेप्ट करनी पड़ती हैं एज अ पैकेज। हर चीज़ की ख्वाब ज़रूर इसलिए देखने चाहिए कि ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ की कोई मंतिक हो। आई थिंक मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी ने किसी किताब में कहीं शेर किसी का लिखा था या उनका अपना था कि दफनाना ही था अगर मुझको तो काहे को नहलाया गया हूँ। तो अब इसका मतलब है कि हर चीज़ के लिए शुरू करने के लिए कोई लॉजिक नहीं होती, उस वक्त नहीं समझ में आ रही होती है। यानी उस वक्त लॉजिक समझ में नहीं आ रही होती कि यार इसका क्या फ़ायदा होगा। हर चीज़ फ़ायदे के लिए नहीं होती, उसका फ़ायदा खुद ब खुद आना शुरू होता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि इसका फ़ायदा खुद ब खुद आना शुरू होता है, इसका फल खुद ब खुद आना शुरू होता है। तो आपके जो ख्वाब है ना, उनके स्टेप्स होते हैं। यानी आप मंजिल जो है वो हर एक कदम के बाद एक मंजिल होती है। कामयाबी वो नहीं है जो आपने आखिर के अंदर हासिल किया, कामयाबी वो है जो उस जद्दोजहद के अंदर आपने हर लम्हे हासिल किया। अब ये देखें ना, अगर आपको किसी एक फेवरेट रेस्टोरेंट जाना है, घर के अंदर आप बैठे फैमिली के साथ हैं और बच्चों को आपने बोला यार हम पता है फलानी जगह जा रहे हैं, वो बच्चों की इंजॉयमेंट वहीं से शुरू हुई। अभी तो आप जाएंगे, पहुंचेंगे, खाना ऑर्डर करेंगे, मेन्यू देखेंगे, घंटे में आएगा।
لیکن وہ اس جرنی کے اندر وہ ابھی سے اس کی انجوائمنٹ جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. تو الٹیمیٹلی وہ کھانا کھا کے یہ نہیں کہہ گیا اب مجھے مزہ آیا, وہ تو مزہ جب سے شروع ہو گیا جب ابا مان گئے. ہاں جیسے ہم ٹریولنگ کے لیے جا رہے تو وہ مزہ اسی وقت سے شروع ہے جب ٹریولنگ کی پلاننگ ہو جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ منزل جو ہے, ابھی آپ نے ٹریولنگ کی بات کی, سفر کے لیے جو میری منزل ہے وہ کہاں سے شروع ہوگی؟ جب میرا ٹکٹ آ جائے گا, جب میرا ویزا آ جائے گا, جب میں ایئرپورٹ پہنچ جاؤں گا, جب میں یہاں کے جہاز ایئرپورٹ پہنچ جاؤں گا, جب میں وہاں کے ایئرپورٹ پہنچ جاؤں گا. ہر چیز کے لیے منزل یہ وہ سفر ہے. اس سفر کے اندر تو آپ کے جو سٹیپس ہیں نا, آپ کے گولز کے سٹیپس ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, جو بات یحییٰ نے بھی کی تھی میں اس کو پھر ایک دفعہ دہرا دیتی ہوں کہ بہت بڑا کوئی خواب دیکھ لے, جس طرح انہوں نے کہا کہ بہت بڑا کوئی خواب دیکھ لے. اب پورے بھی ہوتے ہیں لوگوں کے اتنے بڑے بڑے خواب, پریزیڈنٹ بننے کے بھی خواب پورے ہوتے ہیں. تو کیا یہ خواب جو ہیں اس کے لیے سٹیپ بائی سٹیپ چلنا ہوگا, یا آپ مطلب فوکس رہنا پڑے گا, یہ سوچ اپنی ساری زندگی اپنے ذہن میں رکھنی پڑے گی, گیو اپ نہیں کرنا ہوگا؟ اس پہ ضرور بات کیجیے گا, لیکن آپ سے بھی میں ضرور پوچھوں گی, لیکن ایک بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. اور ہم بات کر رہے ہیں کہ اپنے خوابوں کو حقیقت میں کیسے لایا جائے, اور ہمارے ساتھ اس وقت جو مہمان ہیں زوفیہ ڈیزائنر بھی ہیں, جو موٹیویشنل اسپیکر ہیں, ساتھ میں ڈاکٹر عمران بھی ہیں. اور عمران صاحب جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ موٹیویشن تو کیا, آپ کو جو ہے وہ ہر چیز پہ جو ہے آپ کو اتنی اچھی بات کرتے ہیں کہ آپ پکے ہو جاتے ہیں. تو آج جو ہے آپ کی حقیقت جو ہے, جو آپ کے خواب ہیں ان کی حقیقت بنانے کے لیے کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو میں دونوں مہمانوں سے جاننا چاہوں گی. زوفیہ, کیا کیا کرنا ایسا چاہیے کہ جس سے آپ کے خواب جو ہیں وہ حقیقت میں تبدیل ہو جائیں؟ دیکھیں, سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ کے ان ریئلسٹک ڈریمز نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, آپ اپنے ہر چیز کو دیکھ کے, اور ایک بچہ جو ابھی او لیولز میں ہے یا اے لیولز میں ہے, اس کے اندر اتنی ایکسپیرینس نہیں ہے, نہ اس کا اتنا ایکسپیرینس ہے, اور نہ اس کی سوچ اتنی آگے جا سکتی ہے کہ وہ اپنے یہ جو فلانا اس کا جو بھی ڈریم ہے وہ آگے وہ کیسے پہنچے گا. رائٹ, اس چیز پہ پیرنٹس کا بہت ہی بڑی رسپانسبلٹی ہے پیرنٹس کی, کہ ایز پیرنٹس آپ اپنے بچے کو رائٹ اپرچونیٹیز اینڈ سینس آف ڈائریکشن دیں. کیونکہ دیکھیں, بچہ آپ کے پاس آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ فلانی چیز کرنی ہے, مجھے انجینئر بننا ہے, مجھے ڈاکٹر بننا ہے, مجھے جو بھی کرنا ہے. آپ کو ایز اے پیرنٹ آپ کو آگے کی فیوچر کی سوچ کے, بیکاز یو ہیو دی ایکسپیرئنس, یو ہیو دی ایجوکیشن, یو نو کہ آپ کا بچے کے اندر کیا چیز ہے یا نہیں ہے, کہ وہ کیا کر سکتا ہے کیا نہیں کر سکتا. بچے کا ضرور دیکھیں کہ وہ کیا بچے کا بھی ضرور دیکھیں. یہ نہیں کہ وہ ان ریئلسٹک, اس نے سوشل میڈیا پہ دیکھ لیا, ایک بندہ جو ہے وہ ٹک ٹاکر ہے, وہ ٹرین کی پٹری پہ جا کے ویڈیو بنا رہا ہے, وہ 5 ملین بنا رہا ہے. میں وہی کہہ رہی ہوں کہ ان ریئلسٹک ڈریمز جو ہیں اس کو پہلے آپ کو ایز اے پیرنٹ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. اینڈ انفارچونیٹلی یہاں پیرنٹس بھی یہ چیز کو سمجھتے نہیں ہیں کہ ہماری رسپانسبلٹی پھر اور کیا ہے. کیا صرف یہ رسپانسبلٹی ہے کہ بچے کو بس کھانا دے دو 3 وقت کا اور ان کو اسکول بھیج دو؟ نہیں, ان کی جو فیوچر کی پلاننگ ہے اس میں پیرنٹس کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. A good parent will help you realize those dreams. اچھا, اس میں میں اپنی ایک مثال ضرور ایڈ کروں گی کہ کچھ ایسے ڈریمز ہوتے ہیں, جس طرح اگر آج میں ہوسٹنگ کر رہی ہوں تو یہ میری خواہش نہیں تھی. آج سے میں 9 سال کی تھی تو میں اپنے خود شوز بنایا کرتی تھی. اس وقت کوئی سوشل میڈیا نہیں تھا, کچھ نہیں تھا. میں اپنی فرینڈس کو اکٹھا کر کے سائٹ پہ بٹھا کے ایسے ان سے انٹرویوز لیا کرتی. آئی اسٹل ریممبر. اور وہ چیز جو ہے وہ میرے اندر تھی کہ میں نے ہوسٹنگ کرنی. حالانکہ مجھے ہوسٹنگ اس وقت جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ تو ایک کیمرہ چیزیں الگ ہی ہوتا ہے نا وہ, لیکن وہ ڈریم فلفل ہوا. لیکن کہتے ہیں نا کہ اس پہ آپ کو محنت کرنا ضروری ہے کنٹینیوسلی. میں نے گیو اپ نہیں کیا 9 سال کی عمر سے, گیو اپ نہیں کیا اور اس کو کنٹینیو رکھا. اس کو اپنی سوچ کو میں نے یہ ضروری ہے نا. دیکھیں, اگر آپ کوئی بھی چیز, لیکن اس میں محنت بھی کی نا, ایجوکیشن بھی حاصل کی, پڑھا بھی. دیکھیں, ایجوکیشن بھی حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت تو کرنی ہے نا. بغیر محنت کے تو کوئی چیز نہیں ہو سکتی. تو مطلب آپ کوئی بھی خواب دیکھ رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ کوئی بھی خواب آپ دیکھ رہے ہیں تو اس پہ آپ کا محنت بھی تو شامل ہے نا.
اس کے بغیر ہوگا نہیں نا. اس کے بغیر میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ جو سائیکل ہے اس کے یہ شروع ہوگا آپ کی نیت سے, اس کے بعد آپ کو ایک کامل یقین کہ یہ ہو سکتا ہے, یہ ممکنات میں سے ہے, یہ پاسبلٹی سے ہے, دنیا میں کسی انسان نے کیا تو میں بھی کر سکتا ہوں. ایسے ہی ہے نا, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں انگلی سے چاند کھینچ کے لے آؤں گا, یہ کسی نے نہیں کیا تو میں بھی نہیں کر سکتا. مطلب میں موافق الفطرت باتیں نہیں کر رہا ہوں, میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو دنیا میں کسی نے کیا ہے. تو اس کا مطلب مجھے یقین ہے کہ میں بھی یہ کر سکتا ہوں. تو یہ جتنا آپ کا کامل یقین ہوگا, جتنا آپ کا پختہ یقین ہوگا, اتنا آپ کا سفر آگے کی طرف بڑھے گا. پھر سب سے بڑی چیز اس کے بعد جب آتی ہے کہ جی مجھے امید ہے کہ میں کر جاؤں گا. ایک ہے مجھے یقین کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں, اور مجھے امید ہے کہ مجھے یہ نتیجہ ملے گا. یہ امید آپ کو جگاتی ہے, یہ ہوپ آپ کو چلاتی ہے. ساری گیم جو ہے نا ہیلپ لیسنس, ہوپ لیسنس کے بعد ختم ہو جاتی ہے. ہم کیوں اب دیکھیں, ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارا اگلا سانس آئے گا یا نہیں آئے گا, ایسا ہی ہے نا. لیکن پلان کرتے ہیں, رب تعالیٰ چاہتا ہے کہ میں نے آپ کا سانس دے رہا ہوں تو آپ زندگی کی بات کریں, آپ مرنے کی بات نہ کریں, آپ آگے بڑھنے کی بات کریں. تو ہمیں اس کا مطلب ہے کہ اپنی ہوپ زندہ رکھنی ہے. اور پھر یہ ہے ریلیونٹ عمل. یہ اتنا ضروری ہے کہ کیا جو میں کرنے کے لیے جا رہا ہوں اس کی مجھے معلومات ہیں, کیا میرے پاس وہ اسپیسیفک انفارمیشن ہے جو اس خواب کو عمل میں لانے کے لیے. اس کے لیے آپ کو کیا چاہیے, دو طریقے, یا تو میں خود تجربے کروں یا میں کسی کے تجربے سے فائدہ اٹھاؤں. یا تو میں خود تجربہ کروں. اب میں خود تجربہ کروں گا, میری مختصر سی زندگی اور پاکستان جیسے ممالک کے اندر ایک بہت کم ریسورسز, وہ تو میں پھونک دوں گا. اگر میں اسمارٹ ہوں تو اسمارٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے, اسمارٹ ورکر اور ہارڈ ورکر میں بڑا فرق ہوتا ہے. اسمارٹ ورکر انجینئر بنتا ہے, ہارڈ ورکر مزدور بنتا ہے. وہ مزدور بنتا ہے, وہ انجینئر بنتا ہے. ایسے ہی ہے. تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کے پاس اسپیسیفک انفارمیشن اور رائٹ ڈائریکشن ہونا چاہیے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ضرور آپ کو پکی والی جو ہے نا انفارمیشن اور موٹیویشن ملی ہوگی. تو آپ اپنے اوپر بہت خیال رکھیں, اپنے خوابوں کو دیکھتے رہیں, توڑنا نہیں ہے خوابوں کو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پہ محنت کریں جو ان خوابوں کو آپ کے مکمل کرنے میں کام آئے. اس کے ساتھ ہی نازیہ ملک اور ٹیم کو دیجیے اجازت. کل پھر ملیں گے. ٹیک گڈ کیئر اینڈ بائے بائے.